बिस्मिल्लाह रहमान अस्सलाम वालेकुम जी। आज ये अभी बाखबर सिक्योरिटी जराए ने आपको पता खबर दी है तुसी क्या दिखाओ एड्डा मुश्किल लफ्ज है बाखबर सिक्योरिटी जराए कहीं जरा इसको 3 बार कहें जल्दी जल्दी आपसे कहा नहीं जाएगा। एनीवेज जी उन्होंने खबर दी है, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब कौन होते हैं कि नहीं ऐसा नहीं कहा, उन्होंने कहा इमरान खान कौन होते हैं। तो इनको अब्बू से बात करने की तमीज़ भी नहीं है, लेकिन चलें बहरहाल यही तो तमीज़ हम सिखाना चाह रहे हैं इनको, जरा तमीज़ से बात किया करें, ज़रा थोड़ा एहतराम किया करें, मतलब यही तो चीज़ें हम सिखाना चाह रहे हैं और तो हम कुछ भी नहीं, हम यही इनको सिखाना चाह रहे हैं कि भाई ये आइन है, ये कानून है, इसके मुताबिक चलो यही लड़ाई है इस गल दी होर तो लड़ाई साड़ी कोई नहीं नाल। अच्छा खैर एनीवेज, तो उन्होंने कहा कि जी इमरान खान कौन होता है हमें बताने वाला जी कि फैज़ हमीद का ट्रायल ओपन में हो कि ना हो, और अगर हमने इमरान खान तुम्हें शामिल किया तो हम जो है तुम्हारा जो है वो ओपन ट्रायल करेंगे और तुम्हारा जो होगा ना वो ओपन ट्रायल होगा वगैरह वगैरह। अच्छा ये तो बातें बाद में होती रहेंगी, लेकिन मैं पहले एक ज़रा ज़ाती हैसियत में एक मशवरा देना चाहता हूँ, वो ये है कि देखिए वैसे तो पीना हराम है, लेकिन खुदा दिली सस्ती ना पिया करो। एक तो गरीब उत्तो बदतमीज ए बर्दाश्त नहीं होंदा कॉम्बिनेशन, यकीन करो तुसी, ताड़ी मेहरबानी। मतलब तुसी पियो वो ताड़ी मर्जी है, वैसे हराम है, लेकिन अगर पीनी हो तो भाई थोड़ा ब्रांड बेहतर करना, मेरा ये मतलब है। अच्छा दूसरा ये कि कोई भी बात करने से पहले मैं सिर्फ एक बहुत ज़रूरी बात में जो कहना चाहता हूँ वो ये है, आप लोगों से जो देख रहे हैं, देखें इनकी बातों पर गुस्सा मत कीजिए। ये जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस तरह की ये तू तड़ाक पर उतर रहे हैं, जिस तरीके से ये मतलब इमरान खान से मुखातिब हैं, जिस तरीके से ये खुलेआम इल्ज़ामात लगाते हैं, ये एक सियासी जमात के तौर पर सामने आए हैं, ये लगता नहीं है, मुश्किल हो जाता है ये फिगर आउट करना कि यहाँ पर DGISPR साहब गुफ्तगू कर रहे हैं या कि वो थड़े पर बैठने वाला कोई अता तारड़ या कोई मरियम औरंगज़ेब साहिबा कर रही हैं या अज़मा बुखारी और इस तरह का। ये लेवल बड़ा सिमिलर लगता है, इनकी गुफ्तगू का स्टाइल बहुत सिमिलर लगता है। हो सकता है लिखारी एक ही हो, इरफान सदीकी साहब सबको एक ही तरह का लिख के दे देती हूँ, या कोई और मेरे ख्याल से कोई नाजी शाजी का भी एक बेटा वो भी कोई लिख के देता हो, मुमकिन है, बहरहाल जो भी होता है, लेकिन इस पर गुस्सा नहीं आपने करना, इनको जरा आप समझने की कोशिश कीजिए, ये मैं आपको चाहता हूँ। इसको प्रोसेस करें, मैं फिर उसके बाद इनकी बात पर भी आते हैं, और वो ये है इन्होंने कभी सियासी मैदान में ऐसी शिकस्त जो है वो इन्होंने देखी नहीं है। ये पहली बार है इनको 75-76 सालों में पहली बार ऐसा हो रहा है कि ये इस किस्म की सियासी शिकस्त का इनको सामना है, और ये इमरान खान और उसकी कौम, और इमरान खान की कौम इसलिए कि जाहिर है पूरी अवाम इमरान खान के साथ खड़ी हुई है, तो इमरान खान और उसकी कौम का ये मारका है, ये उनको इसका पूरे का पूरा क्रेडिट जाता है कि इन्होंने इनको सियासी मैदान पर बहुत बुरी तरह रोज़ाना की बुनियाद पर शिकस्त दे रहे हैं। वरना क्या था, जो बयानियाँ बेचते थे वो हम खरीद लेते थे, हम जैसे बेवकूफ़ मतलब वो क्या बंदा क्या कहे कि कितने ज़्यादा बेवकूफ़ थे, अब यकीन भी नहीं आता है। ज़माना जहलियत में जो ये कहा करते थे हम उस बात को मनोवन तस्लीम कर लेते थे, लेकिन अब देखिए हो ये रहा है कि जो भी ये कर रहे हैं उस पर कोई बात यकीन नहीं करता, और जो इमरान खान साहब कहते हैं उस पर आप मनोवन तस्लीम कर लें उस तमाम बातों को। तो ये जो चीज़ है ये हज़म नहीं हो रही है। इनकी बहुत ज़्यादा कोशिश थी कि इमरान खान को किस तरह सज़ा दी जाए, किसी न किसी केस में अवाम ये मान जाए, और मैं आप और हम सब ये मान जाएं कि इमरान खान, नवाज शरीफ, जो सैयद हाफिज आसिम मुनीर शाह साहब के जो लीडर है, नवाज शरीफ और जरदारी और जितने भी लोग हैं, और इमरान खान, ये सब एक तरह के लोग हैं और असल मसीहा हम लोग हैं। लेकिन कौम ने ये बहुत वाज़ेह पैगाम दिया ओवर एंड ओवर अगेन, और असल पैगाम तो वो था जो ठप्पे लगाकर 8 फरवरी को अवाम ने दिया कि आप तमाम लोग एक तरफ हैं, तुम्हारी तमाम ताकतों के सामने जो ताकत है वो अवाम की ताकत है, जिसको वो तस्लीम नहीं कर रहे। इन्होंने कहा कि जी 9 मई के हवाले से जी कोई मास्टरमाइंड है फैज़ हमीद और ये वो, अगर है तो आप उसको जो मर्जी सजा दें, आपकी मर्जी है, लेकिन ओपन कोर्ट में ट्रायल करें ताकि पता चले लोगों को कि आखिरकार दुनिया की सपोजली जो नंबर 1 इंटेलिजेंस एजेंसी है उसका जो सरबराह है वो मुल्क दुश्मन एक्टिविटीज़ में वो कैसे शामिल रहा, वो कैसे ऐसा रहा कि उतनी देर तक फौज में सर्व करता रहा और किसी को समझ नहीं आई कि वो तो गद्दार है, क्योंकि दिस इज़ व्हाट आप तो यही डिक्लेयर करना चाह रहे हैं उनको कि वो गद्दार वतन है, और अगर हैं तो हमें कोई मसला नहीं, प्रूव कर दें इस बात को ओपन कोर्ट में। बिल्कुल करना चाहिए, बताना चाहिए कि किस तरीके से आपके साबका चीफ्स ने किस तरह से क्या क्या ज्यादती की। चले आपने एक पकड़ लिया, ये बताएं। दूसरी बात ये कि जहां तक आपने कहा कि इमरान खान को अगर हमने शामिल किया, एक्चुअली असल में तो आपका मकसद ही ये है कि आप इमरान खान को शामिल करें। फैज़ हमीद को जब आपने पकड़ा था तो आपको ये लगता था कि बड़ा एक पैनिक सिचुएशन होगी, बड़ा कुछ होगा और आपको जीत मिल जाएगी, लेकिन वो आपका पूरे का पूरा प्लान जो है वो चौपट हो गया, क्योंकि जाहिर है फैज़ हमीद भी वही हैं, आप भी वही हैं, आप सब तमाम लोग एक ही लोग हैं, मज्जा दियां भैनां होंदियां ने, तो असल में ये बात है। तो बहरहाल
اگر آپ عمران خان کا کوئی بھی ٹرائل کرنا چاہتے ہیں آپ ضرور کریں. پچھلے 15 ماہ میں صرف آپ لوگوں کی میں یہ بات وہ باور کروا دوں گی، اس بات کو آپ کو یقیناً پتا ہوگا، لیکن میں اس کو صرف دوبارہ بتانا چاہتا ہوں. پچھلے 15 ماہ میں پاکستان کی کسی بھی عدالت میں آج تک کوئی ایک ثبوت بھی پیش نہیں کیا جا سکا. آئی جی پنجاب نے جب یہ کہا کہ ہمارے پاس تمام شواہد موجود ہیں، وہ اب تک عدالتوں میں ان میں سے کوئی بھی ایک بھی ثبوت یا ایک بھی گواہ جو کسی بھی پاکستان کی عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکا. جس وقت انوشا مسعود صاحبہ نے لاہور میں پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد ہیں، اس میں سے ایک بھی کوئی بھی ایک گواہ کوئی بھی ایک ثبوت انہوں نے پیش نہیں کیا. 2 کانسٹیبلز ہیں وکلا کے مطابق، اور یہ جو کیس ہے اگر آپ اس کو پڑھ لیں تو دو پولیس والے ہیں، 2 کانسٹیبلز ہیں جو کہ گواہان ہیں کہ 9 مئی کا واقعہ کس طرح سے ہوا. اور یہ جو 2 پولیس والے ہیں یہ 49 مقامات پر بیک وقت موجود تھے. اچھا، اور ان دونوں پولیس والوں کو آج تک کبھی کسی عدالت نے نہیں بلایا، کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، کوئی ثبوت نہیں دیے گئے. جو ملٹری کسٹڈی میں ہمارے 84 لوگ ہیں ان کے خلاف بھی آج تک کوئی ایک مقدمہ، کوئی ایک الزام جو ہے وہ ثابت نہیں ہو سکا. تو یہ ہے 9 مئی کی حقیقت. اب اس کے آگے آپ جتنا مرضی، وہ کہتے ہیں لسی نیند تے لڑائی جنی بدالو بد جاندی ہے. اب یہ جتنی مرضی بڑھاتے رہیں، جتنی مرضی بڑھاتے رہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. مگر بات یہ ہے، گزارش یہ ہے سید حافظ عاصم منیر شاہ صاحب سے کہ شاہ صاحب تسی یہ چبلا نہ مارو. مطلب میں معذرت چاہتا ہوں، چبل مارنا کوئی غلط بات نہیں ہے، وہ تو آپ ظاہر پوری زندگی مارتے رہیں، لیکن مطلب یہ اگر آپ نے یہ کرنا ہوتا ہے نا، باخبر سیکورٹی ذرائع نہ کریں، آپ خود سامنے آئیے. آپ بڑے مطلب محترم ہیں، 22ویں گریڈ کے اب افسر ہیں، پتہ نہیں کس طرح لگ گئے تو. ایک تو یہ بھی ایک ہونا چاہیے کہ لوگوں کا ذہنی چیک اپ ہونا چاہیے کبھی بھی کسی بھی اوپر والے عہدے میں جانے کے لیے. میرے خیال سے 15ویں 16ویں گریڈ تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے اوپر جہاں پر بھی جائیں ان کا ذہنی توازن جو ہے وہ چیک کرنا چاہیے کہ کیا یہ ذہنی طور پر ایسا شخص ہے کہ یہ اتنی بڑی ذمہ داری کو جو ہے وہ بخوبی سر انجام دے سکتا ہے. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور یہ دیکھیے پھر وہی بات آ گئی، ہم کسی بھی ادارے کے خلاف نہیں ہے، کسی محکمے کے خلاف نہیں ہے، کم از کم میں تو نہیں ہوں جی. میری تو پوری کی پوری سپورٹ جو ہے اپنی افواج پاکستان کے ساتھ ہے، میری پوری سپورٹ جو ہے اپنی پولیس کے ساتھ ہے، میری پوری سپورٹ جو ہے اپنی عدلیہ کے ساتھ ہے، میری تمام کی تمام سپورٹ جو ہے وہ اپنے لوگوں کے ساتھ ہے. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس میں ریفارمز ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پولیس میں ریفارمز ہو، ہم چاہتے ہیں کہ عدلیہ میں ریفارمز ہو، ہم چاہتے ہیں کہ کبھی ایسا نہ ہو کہ قاضی فائز عیسیٰ جیسا ٹاؤٹ جو ہے وہ اوپر آ کر قاضی القضاء بن جائے، وہ چیف جسٹس آف پاکستان بن جائے. اس کا ایک مطلب جو وہ چیزیں ہیں وہ وضع ہونی چاہیے تاکہ ان کے خلاف بھی ایک کوئی طریقہ کار اس کو وضع کر دیں کہ کیسے ان کے خلاف بھی احتساب کرنا ہے. اسی طرح فوجی جتنے بھی ہیں ہمارے کاکول سے جو لوگ نکلتے ہیں، جس طریقے سے نکلتے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ تمام چیزیں ہم اس میں ریفارمز چاہتے ہیں تاکہ کوئی بھی شخص اپنے آپ کو فرعون نہ سمجھے، جس طرح کہ حافظ صاحب آپ اپنے آپ کو فرعون سمجھتے ہیں. سید حافظ عاصم منیر شاہ صاحب جو اپنے آپ کو فرعون سمجھتے ہیں، بہت زیادہ فرعونیت میں ہیں، جنگل کے بادشاہ ہیں. یہ صرف ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں کیونکہ یہ ملک کے لیے بہتر ہے. دیکھیے بات بڑی لمبی ہو جائے گی، لمبی جتنی باتیں کہیں میں نے کہا آپ کو کہ لسی نیند تے لڑائی جتنی بدالو بد جائے گی، لیکن بات صرف سادہ سی ہے کہ اور بات یہ ہے کہ اب یہ ملک یہاں سے 1 انچ بھی آگے نہیں جا سکتا جب تک یہ بیرکوں میں واپس نہیں جاتے. میں بارہا یہ کہا ہے، بعد میں دوبارہ کہتا ہوں، عمران خان نے بیرکوں میں جانے والی جو راہ تھی، وہ جو کچی سڑک تھی، عمران خان نے اس کو 4 لین ہائی وے بنا دی ہے. اب یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ ابھی چلے جائیں، 6 مہینے بعد جائیں، سال بعد جائیں، آپ کو لینا تو وہی راؤٹ پڑے گا. آپ کو جانا پڑے گا اس 4 لین ہائی وے پر اور اپنی بیرکوں میں. اس کے بعد یہ ملک ترقی کر سکے گا. باقی آپ جتنا بھی جو کچھ کرتے رہیں، جیسے مرضی بیانات دیتے رہیں، تو تڑاک کرتے رہیں، جو مرضی کرتے رہیں، یہ صرف اور صرف یہ ثابت کرتی ہے کہ آپ بہت بری طرح شکست کھا چکے ہیں. اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو فاتح پیدا کیا ہے. وہ چھوٹی موٹی جھڑپیں تو ہار سکتا ہے، لیکن اس جنگ کا اصل فاتح، اس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے. اور وہ اس قوم کو، اور یہ قوم اس کو تب سے جانتی ہے جب کوئی بھی نہیں جانتا تھا. کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ اپریل 1986 میں جب آپ کو کمیشن ملا تو 1987 میں عمران خان اپنی ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائر ہو چکا ہوا تھا. عمران خان کو یہ قوم پچھلے 50 سال سے جانتی ہے. یہ قوم کی 4تھی نسل ہے جس کا ہیرو جو ہے وہ عمران خان ہے. 4تھی مسلسل نسل کا ہیرو عمران خان ہے. آپ جو بھی کر لیں آپ کچھ نہیں کر سکیں گے. پاکستان زندہ باد.